अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान में भी एक चार्टर ऑफ डिमांड की तैयारी अब की जा रही है। कोई चार्टर ऑफ डिमांड तैयार किया जा रहा है, उस हवाले से कोई एक इजलास बड़ा अहम तलब किया गया है गालिबन 16 अक्टूबर को, 12 अक्टूबर को गालिबन, सॉरी, इतवार वाले दिन। और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ का एक शेर वायरल, इतना बुलंद उन्होंने खुद को एक्सप्लेन किया अंग्रेज़ी में जाकर, वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान टॉप ट्रेंड क्यों करते रहे, इमरान खान की आज अहम तरीन पैगामात, वो भी आपके सामने रखते हैं। और एक 27वीं तरमीम की तैयारी, बहुत कुछ हो रहा है बैक टू बैक। इतनी अनसर्टेनिटी है इस मुल्क में, इतनी अनसर्टेनिटी है। लेकिन आगाज इंपॉर्टेंटली इस बात से करेंगे कि अब तक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, हम बार बार ये बात कर रहे हैं, वो सिंसियर नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ग्राउंड के ऊपर कोई सिंसियर एफर्ट्स नजर नहीं आ रही किसी भी तरह से इमरान खान की रिहाई को लेकर। तो अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 12 अक्टूबर को एक इजलास तलब किया है। इस इजलास को बहुत अहम कहा जा रहा है। ये इजलास बाकी इजलासों से मुख्तलिफ इसलिए होगा, इस इजलास में कुछ तैयारियां की जाएंगी। एक बाकायदा चार्टर ऑफ डिमांड तैयार किया जाएगा आज़ाद कश्मीर के तर्ज के ऊपर। एक ऐसा चार्टर ऑफ डिमांड जो हर आम, खास, जवान, बूढ़े, हर शहरी को अट्रैक्ट करेगा, जिसमें मुद्दा सिर्फ इमरान खान की रिहाई, अदलिया की आज़ादी नहीं होगा, इसमें बहुत कुछ होगा। महंगाई को लेकर, जो इंसानी हकूक को लेकर पाकिस्तान में हो रहा है, जिस तरीके से आज़ाद कश्मीर में लोग सड़कों पर निकले, लोगों ने शटर डाउन हड़ताल की, लोग तब तक सड़कों पर रहे जब तक अवामी एक्शन कमेटी ने बाकायदा तौर पर साइन डॉक्यूमेंट नहीं दिखा दिया मुज़ाकरात की कामयाबी का। तो कुछ ऐसा तैयार किया जा रहा है, कुछ ऐसा प्लान किया जा रहा है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तमाम तर लीडरान की जानिब से, जिससे अवाम वाक़तन सड़कों पर आए। और जो बाकायदा तौर पे आप कहते हैं ना, अवामी मुतालबात के ज़रिए अवाम को बाकायदा ये प्लान है कि अवाम को बाकायदा तौर के ऊपर सड़कों पर जो है वो लाया जाएगा और अवाम को इकट्ठा किया जाएगा। इस सिलसिले में एक बड़ा अहम इजलास होने जा रहा है। एक बात याद रखें, महमूद खान अचकज़ई को इमरान खान ने जब जिम्मेदारी सौंपी तो तकलीफ तो बहुत हुई पीटीआई के लीडरान को कि हम भी सारे थे, अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अचकज़ई क्यों। लेकिन तमाम पार्टी लीडरान ने कितना कुछ किया ग्राउंड के ऊपर। इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान की क्या कारकर्दगी, ये मैं और आप बहुत अच्छे से अब जानते हैं। यानी सिफर, जीरो, बिल्कुल टोटली निल। कोई इन्होंने स्टेप्स नहीं लिए, कोई किसी तरीके से इन्होंने कोई सिंसियर एफर्ट्स शो नहीं की। अगर बाहर होती हैं तो इमरान खान की बहनें होती हैं, वज़ीर आला ने तो जो कुछ किया। बल्कि इसी सिलसिले में अगर मैं आपको बताऊं तो एक बड़ी अहम तरीन चीज़ ये भी है कि अच्छा, ये इंपॉर्टेंट, यहाँ से इस टॉपिक अगले पे स्विच करने से पहले इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो तमाम तर चीज़ें हो रही है ना, कि एक अहम इजलास होगा, तमाम तर चीज़ों को सॉर्ट आउट करना, जॉट डाउन करना, एक चार्टर ऑफ डिमांड तैयार करना, इसलिए भी ज़रूरी है कि 27वीं तरमीम की तैयारी हो रही है। 26वीं तरमीम हो चुकी, एक्सटेंशन का मामला इन 2 महीनों में हो जाएगा, अक्टूबर नवंबर, 2 अहम तरीन एक्सटेंशन। तो अब 27वीं तरमीम की तैयारी हो रही है और अदालतें जिस तरीके से आपने बांदी बनाई हुई हैं, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, वो भी आप करवा लेंगे 27वीं तरमीम भी। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट के अंदर आज एक बड़ा अनोखा वाकया हुआ। एक तो तमाम तर जजेस गायब हो गए, काम करने से तमाम तर जजेस आज इनकारी हो गए। ऐसा क्या पेशावर हाई कोर्ट में हुआ। दूसरा, पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से एक और खबर है कि वहां पर इलेक्शन ट्रिब्यूनल सहूलतकारी तो पूरे मुल्क में कर ही रहा है, लेकिन हम जानते हैं कॉमन वेल्थ जो दौलत मुश्तरका की रिपोर्ट है वो लीक हो गई, वरना वो सामने कभी ना आती। हम जानते हैं यूरोपीय यूनियन यानी ईयू की जो ऑब्जर्वेशन है पाकिस्तान के इलेक्शन 2024 के ऊपर, वो सामने नहीं आ सकी। लेकिन एंटी करप्शन डिपार्टमेंट को ऑर्डर दिया पेशावर हाई कोर्ट ने कि तहकीकात करें। जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स और जो इलेक्शन, आप कहने का जो अमला होता है इलेक्शन ट्राइब्यूनल का और तमाम तर, उनकी खिलाफ कुछ करप्शन के हवाले से कुछ तहकीकात करें। जिस पर इलेक्शन कमीशन ने पहले तो ठीक ठाक तड़ियां लगाई और कहा कि खबरदार जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर या किसी के खिलाफ भी कार्रवाई की, लेकिन अब बाकायदा नोटिस भी जारी कर दिए गए। तो यानी पेशावर हाई कोर्ट में थोड़ी बहुत हलचल है, साथ ही वहां पर जजेस अचानक गायब हो रहे हैं। ये जो मुद्दा है ये जोड़ा जा रहा है कि इमरान खान के कुछ बहुत पसंदीदा उम्मीदवार थे, जैसे तैमूर सलीम झगड़ा का नाम इसमें टॉप ऑफ द लिस्ट आता है, जिनको गंडापुर बाजू शाजू आसीने चढ़ा के, अच्छा गंडापुर तो हर किसी के खिलाफ है, सलमान अकरम राजा से उन्हें प्रॉब्लम है, अच्छा कुछ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है उनसे प्रॉब्लम है, जो भी सवाल उठाता है पीटीआई का कारकुन ट्विटर के ऊपर उससे उन्हें मसला है, उन्होंने फिर अपनी एक टीम रखी हुई है आगे। यानी हर किसी से गंडापुर को मसला है, जुनैद अकबर खान से उनको मसला है, हर हर किसी से उन्हें मसला है, क्योंकि उन्होंने खुद कुछ करना नहीं है और अगर कोई गलती से कुछ कर रहा है आलिया हमजा से उन्हें मसला है। तो ये कुछ उम्मीदवार जैसे तैमूर सलीम झगड़ा, और उस टाइम ये बात बहस शुरू भी हुई थी कि एमपीए की सीट पर कुछ वो उम्मीदवार जो बड़ा शोर शॉट था कि जीतेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कैसे हारे, उन्हें हराया गया या क्या मामला हुआ। और वो इतने फेवरेट थे इमरान खान के कि अगर वो जीतते, उनमें से कोई जीतता, तो गालिबन शायद आज वजीर आला की कुर्सी पर वो होते। लेकिन ऑब्वियसली फायदा किसको हुआ, अली अमीन गंडापुर को हुआ। तो शक व शुबात जा रहे हैं कि शायद आज यही वो वजह बस एक है कि अली अमीन गंडापुर इस हद तक कॉम्प्रोमाइज हैं और इस्टेब्लिशमेंट के आगे लेटे हुए हैं कि शायद इन्हें श्योर कर दिया गया था कि आप नशस्त जीतेंगे। ऑब्वियसली लोगों ने वोट दिया, जीते तो वो है ही है, लेकिन कुछ लोगों को वहां पर यह भी कहा जा रहा है केपी में शायद हराया गया और ये सारा मामला, ये जो तारे हैं जाके ये उस मामले से जुड़ती है। अच्छा, एक जानब ये सिचुएशन है और दूसरी जानब अगर आप देखें तो हुकूमत के अपने अंदर जो है ना वो ठीक ठाक मसला पड़ चुका है, फड्डा पड़ चुका है। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज दिखावे की नूरा कुश्ती हमेशा से ये मशहूर है। अवाम तो जानती है, बहुत साल हो गए अब तो, लेकिन इमरान खान हमेशा तकरीर में एक ही बात कहते थे, इन्होंने बारियां लगाई हुई,
یعنی ایک 5 سال لگاتا ہے، اگلے کو پتا ہوتا ہے اب اگلے 5 سال میرے ہیں. اب انہوں نے باریاں لگائی ہوئی ہیں اور یہ سب دکھاوے کے لیے سب کر رہے ہیں. نون لیگ اس لیے کر رہی ہے سب کچھ تاکہ اپنے ووٹر کو لاہور میں دکھا سکے کہ دیکھو پنجاب ہمارے لیے ٹاپ آف دا لسٹ ہے، پنجاب ہماری پرائرٹی ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی اس لیے کر رہی ہے تاکہ اپنے ووٹر کو دکھا سکے کہ دیکھو ہم سندھیوں کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، جو سندھیوں کو کچھ کہے گا ہم اس کو یہ اپنی ایک اپنی پرائرٹی لسٹ انہوں نے بنائی ہوئی ہے جو صرف صوبوں کی حد تک ہے. پاکستان کو اوبیسلی پاکستانیت چاہیے، کوئی ایسا چاہیے جو تمام صوبوں کو جوڑ کر رکھے. لیکن اوبیسلی اگر کوئی ایسا آئے گا تو پھر اس کے ویک پوائنٹس نہیں ہوں گے، پھر اسٹیبلشمنٹ اس کو استعمال کیسے کرے گی. تو اب انہوں نے اپنی نورا کشتی شروع کی ہوئی ہے. کبھی شعلہ رضا صاحبہ بیانات دے رہی ہیں مریم نواز کے خلاف، انہیں سائیکوپاتھ کہہ رہی ہیں، کیا کہہ رہی ہیں. اچھا کبھی اب آج خبر یہ آئی کہ پنجاب حکومت نے یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادوں سے، دونوں صاحبزادوں سے سیکیورٹی اور تمام جو گاڑیاں شاڑیاں واپس لے لی ہیں. تو یہ ایک آپ کو نظر آئے گا سب کچھ یہ صرف دکھاوے کی حد تک ہے، یہ صرف ٹوپی ڈرامہ ہے. اگر کل ہی 27ویں ترمیم آ جاتی ہے، پیپلز پارٹی سب سے بڑی فیسیلیٹیٹر ہوگی، فرنٹ کے بینچز کے اوپر بیٹھ کے ووٹ ڈالے گی، نون لیگ کا ساتھ دے گی، حکومت کا ساتھ دے گی، انجوائے کر رہی ہے وزارتیں، تمام پرکس اینڈ پریویلیجز انجوائے کر رہے ہیں، تو وہ سائڈ پہ نہیں ہو سکتے. سیم گوز وتھ پی ایم ایل این. کل کو اگر وہ کہیں اسٹیبلشمنٹ نے ہم سے سب کروایا تو ایسا بالکل نہیں ہے. آپ نے جو کچھ کیا، آپ کا وزیر اعظم تو جا کے شہباز شریف ملیشیا کے اندر تقریریں کر رہا ہے، اور علامہ اقبال آج جتنے دکھی ہوئے ہوں گے. یعنی ان کا وہ شعر خودی کو کر بلند اتنا جو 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 پڑھ پڑھ کر ہمیں سنایا جاتا تھا بچپن میں، جو ایک موٹو بنایا جاتا تھا کہ انسان کی لائف اس پوری فلسفی کے اوپر ہو. اقبال یہ سوچتے سمجھتے ہیں. اب وہ جو خودی ہے نا، وہ آپ کی سیلف رسپیکٹ کی بات ہو رہی ہے. وہ انسان کی اپنی کیسے انسان خود کو بنا سکتا ہے، اتنا اونچا بنا سکتا ہے کہ وہ غلامی نہ کرے. کیسے وہ اتنا اپنا یقین ایمان مضبوط کر سکتا ہے خدا پر کہ اس کو کسی کی غلامی نہ کرنی پڑے. لیکن جو شہباز شریف ہیں جو شعر سنا رہے ہیں، ایک تو ملیشیا کی سرزمین پر کھڑے ہو کر سنا رہے ہیں، ملیشین وزیر اعظم بھی انہیں حیران پریشان ہو کر دیکھ رہے ہیں، اور جس طریقے سے وہ بیچارے خود بھی پریشان ہیں کہ شہباز شریف یہ کہہ کیا رہے ہیں. یعنی ہماری سرزمین پر کھڑے ہو کے یہ سب کہہ رہے ہیں، اور کہہ کون رہا ہے. یعنی وہ جو ہر کچھ عرصے بعد آئی ایم ایف کے آگے جا کے جھکتے ہیں، وہ جو کسی تقریر میں فیلڈ مارشل آصم منیر یا ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریفیں کیے بغیر شہباز شریف کی ہر تقریر، ہر جملہ، چاہے نیشنل فورم ہو انٹرنیشنل فورم ہو، ان کا ہر جملہ نامکمل ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا، اور پھر جس طریقے سے اس کو ٹرانسلیٹ کر کے، یعنی آپ خودی کا مطلب تو سمجھے پہلے. یہ بہت بڑا شعر ہے. اور پھر جس طریقے سے جس سرزمین پر، یعنی ملیشیا کو آپ پڑھ کے ملیشینز کو سنا رہے ہیں، اور پھر جو آپ کے اپنے مطلب ورڈز، یہ چیزیں سوٹ بھی اس پہ کرتی ہیں نا جو واقعی پریکٹیکلی اس پہ عمل کر رہا ہو. یعنی شہباز شریف خود فارم 47 کے اوپر بیٹھے ہیں. اب پیپلز پارٹی کے قادر پٹیل کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز، یہ تینوں جعلی نشستوں پر بیٹھے ہیں. فارم 45 کی نشستیں نہیں ہیں، فارم 47 کی ہیں، تحقیقات ہو. یعنی اب اندر سے یہ ساری آوازیں اٹھ رہی ہیں. یعنی جو اسٹیبلشمنٹ انہیں لائی ہے وہ یقین مانے انہیں کبھی کسی سے ذلیل کرا رہی ہے، کبھی کسی سے ذلیل کرا رہی ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی تو لانے والے بھی کائنڈ آف ذلیل ہی ہو رہے ہیں نا. کیونکہ سب جانتے ہیں کون سا آپ کے ملک میں ڈپارٹمنٹ ہے جو اچھے سے چل رہا ہے. عدالتیں ہیں، وہاں پر انسرٹنٹی. آج صدر اعجاز اسحاق خان نے ایک خط لکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے نام، برائے نام چیف جسٹس کے نام، اور انہوں نے اس خط میں کیا کچھ کہا. دوسری جانب آپ نے توشہ خانہ 2 کی سماعت اتنی تیز کر دی ہے، اتنی بیک ٹو بیک کر دی ہے، واضح ہے کہ اب آپ سزا کی طرف جا رہے ہیں. کیونکہ جب سزا دینی ہوتی ہے رات 2 بجے تک سماعت ہوتی ہے، نہ پروسیکیوشن بیمار ہوتی ہے، نہ پروسیکیوٹرز میں سے کسی کو کچھ ہوتا ہے، ججز بڑے ریگولر ہوتے ہیں، چاہے ڈینگی ہو جائے، کسی کی والدہ، کچھ بھی ہو جائے. اور جب آپ نے ضمانتوں پہ درخواستیں نمٹانی ہوتی ہیں تب سب کچھ ہو جاتا ہے، تب ہر چیز ہوتی ہے، تب چھینک بھی کوئی مارے تب وہ بھی چھٹی پہ چلا جاتا ہے. تو یہ حالات ہیں اب تمام تر سچویشن. دوسری جانب پشاور ہائی کورٹ کے حوالے سے جو میں نے آپ کو بتایا، یہ تو ساری کی ساری سچویشن ایک جانب ہے ہی ہے، لیکن دوسری جانب امپورٹنٹ یہ ہے کہ 27ویں ترمیم، اور کیا 27ویں ترمیم سے پہلے کوئی بڑا احتجاج پاکستان میں پلان ہو سکتا ہے. پھر شہباز شریف کا یہ شعر پڑھنا اور اس پر جتنی تنقید ہو رہی ہے. اچھا پاکستان میں آپ بدقسمتی دیکھیں، آپ سے 3 دن پہلے جاتے جاتے شیئر کریں آپ کو، 1 دن پہلے عمران خان کا برتھ ڈے، اور وہ عمران خان کی برتھ ڈے کے ٹرینڈز ابھی بھی ٹرینڈ کر رہے ہیں. یعنی ایک ایسا کرکٹر پاکستان کا جس نے اوبیسلی 1993 میں آپ کو ورلڈ کپ جتوایا. مطلب کہتے ہیں کہ دشمن کا بھی خاندانی ہونا بڑا ضروری ہے. یعنی بین الاقوامی دنیا سے کرکٹرز نے وش کیا عمران خان کو ہیپی برتھ ڈے. پاکستان سے بھی کچھ لوگوں نے، کچھ کرکٹرز نے کیا. لوگوں نے تو بے تحاشا کیا. لیکن سمجھ یہ نہیں آتا کہ کرکٹ بورڈ آپ کا نہیں کر سکا. جس شخص کی وجہ سے آپ نے وہ ٹرافی اٹھائی، آپ ایک ہی بار کرکٹ چیمپئن بنے 1993 میں، 1993 میں، آپ اس کو ایک سالگرہ وش نہیں کر سکے. یہ بغض ہے، یہ اس کو بخیلی، اگر آپ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، بخل بڑی بری چیز ہے، بڑی بری چیز ہے حسد اور بخل. اور یہ وہی ہے، اور حسد تو آپ کو مار دیتا ہے کیا اس جہان میں بھی، کیا آگے بھی، یہاں بھی آپ جل جل کے راکھ ہو جاتے ہیں، اگلے جہان میں بھی. مطلب حسد کی تو ایک الگ ہی، حسد کرنے والوں کا ایک الگ ہی، اس پہ پورا قرآن ایک چیپٹر لکھ کے ڈیٹیلز بتاتا ہے. تو
एक विश भी इमरान खान को नहीं किया गया, लेकिन ट्रेंड कर रहा है। हलीमा खान साहिबा की आज जो बातचीत उन्होंने बाहर आकर की, जो इमरान खान के हवाले से उन्होंने पैगाम दिया, उन्होंने कहा कि इमरान खान बड़े एम्बैरस होते हैं जब उन्हें कोई बर्थडे विश करता है, और वो तस्वीर हमारे साथ मौजूद भी है जिसमें इमरान खान का सब केक काट रहे हैं, अनकंफर्टेबल हो रहे हैं, लेकिन लोग बड़ा एंजॉय करते हैं, हर कोई उनका केक काटता है। तो वो कह रही है कि वो बड़ा एम्बैरस फील करते हैं, लेकिन मैंने उनको बताया कि जितना आप एम्बैरस होते हैं ना कि केक आपका आपको कोई बर्थडे विश कर रहा है, उतने पाकिस्तान में ज्यादा आपके केक काटे गए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान ने ये भी एक्सप्लेन किया कि जब किसी पर मुझे एतबार नहीं रहा और जब कहीं से भी मेरा पैगाम सही तरह बाहर नहीं पहुंचता था, तब मैंने अपनी बहन अलीमा खान को ये जिम्मेदारी सौंपी कि वो मेरा पैगाम बाहर जाकर पहुंचाए। तो ये इनडायरेक्टली उस क़यादत को, खासकर अलीम गंडापुर और उनके ग्रुप को पैगाम है, जो अलीमा खान के हवाले से बाकायदा वीडियो मैसेजेस किसी के कहने पर या शायद सामने प्रॉम्प्टर रख के रिकॉर्ड कर करके जारी करते हैं, जिससे मोर सब तो जाती है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है किसके एजेंडा पर चल रहे हैं और कहाँ से मामला फिक्स करें। बहरहाल मजीद कुछ अपडेट्स हैं अगले व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। तोशा खाना की समात अब डेली बेसिस के ऊपर होगी, उसके हवाले से भी अपडेट करेंगे। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में फीडबैक का इजहार करें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह ने के बाद।